बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एयर व्लॉग्स और मैं हूं अली हसन। हमारी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की, जो कि कल की डेट को उनकी IMF की डायरेक्टर मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टलिना जॉर्जिएवा से टेलीफोन पर बात हुई। रिपोर्ट्स के मुताबिक उनकी क्या बातें हुई और IMF ने हमसे क्या डिमांड्स रखी, पहले हम उस बारे में बात कर लेते हैं, फिर हम आगे मज़ीद बढ़ेंगे। ये कॉल इसलिए भी ज़रूरी थी कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जब वज़ीर-ए-आज़म का ओहदा संभाला तो उसके बाद ये पहली दफ़ा था जब उनकी IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर के साथ कॉल पर बात हो रही थी। दूसरी वजह यह भी थी कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने यह कॉल तब की जब पाकिस्तान मुश्किलात का शिकार था। तीसरी वजह ये बताई जा रही है कि इस कॉल से एक अलामत ये भी ज़ाहिर होती है कि IMF हमारे साथ चलने के लिए तैयार है। अब बात यह है कि IMF के साथ जो वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की कॉल पर बात हुई, वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने उनको बताया कि पाकिस्तान कैसे हालात से दो चार है। उन्होंने कुछ प्रोग्राम्स बनाए हैं जिनके ऊपर वो अमल करना चाह रहे हैं, लेकिन कुछ फ़ंड्स की ज़रूरत है। IMF ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के सामने जो डिमांड्स रखी वो क्या थी? रिपोर्ट्स के मुताबिक वो ये हैं कि बजट खसारा कम करना, टैक्सेस वसूली ज़्यादा से ज़्यादा होनी है और गैर मुल्की फ़ंड्स पर इन्हसार कम करना है। कॉल पे जो बात हुई वो इसलिए ज़रूरी थी कि पाकिस्तान बिल्कुल माली हैसियत से, माशी हैसियत से बहुत डाउनवर्ड जा रहा था। अब डिमांड्स आपको बता दी गई कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब की क्या बातें हुई कि पाकिस्तान बहुत मुश्किल हालात से दो चार है, उनको फ़ंड की ज़रूरत है, तो हम लोग आपसे रब्ता करना चाह रहे हैं। दूसरी बात यह है कि रब्ता हुआ, एक पॉजिटिव अलामत है कि रब्ता हुआ, मींस के IMF काम करना चाह रहा है हमारे साथ। लेकिन उन्होंने जो डिमांड्स रखी, अब डिमांड्स आपके सामने हैं कि भाई बजट तो तुम्हारे पास पहुंचेगा। दूसरी चीज़ जो उन्होंने बताई वो क़यामत की तरह इस आवाम के सर पर यूँ समझे कि मुसल्लत कर दी गई। वो क्या थी कि टैक्सों की वसूली में इजाफा करना है। तो भाई बात ये है कि IMF ने तो अपनी डिमांड्स कर दी। टैक्स हमारे जिस्मों से खालों को उतार कर टैक्स तो खुद बननी है, चाहे वो तुम्हारे जिस्म से खाल को उधेड़ें, तुम्हारे खून को निचोड़ें, जो मर्ज़ी करें, टैक्स तो भाई तुम लोगों ने भरनी है। जैसा कि हम अपनी पिछली वीडियोस में भी बात कर चुके हैं कि सुई गैस के ऊपर 500 का बिल मुसल्लत कर दिया गया। भाई गैस आए ना आए, तुम लोगों ने 500 भरना है, तो ये टैक्स ही है ना। अब देखें, मैं IMF ने तो बात कर दी। मेरा एक छोटा सा सवाल है वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से कि हमें इस बात की कोई गारंटी देते हैं, कोई श्योरिटी देते हैं कि आप जब कर्ज़ा लेके आएंगे हमारे हालात ठीक हो जाएंगे? भाई हम तो पहले से ही परेशान हैं कि इतने सारे टैक्स कैसे पे करें। आप ऊपर से और कर्ज़ा लेके आ रहे हैं ताकि जिससे हमारे सरों का जो बोझ है, बड़ा हमारे कंधों के ऊपर जो बोझ टैक्सों का डाला हुआ है वो डबल अप हो रहा है। हम कैसे पे करेंगे भाई? एक गरीब आदमी सारा दिन कमाता है, 1000 रुपये उसकी दिहाड़ी है। महंगाई का लेवल ये है पड़ा कि या तो वो महीने बाद बिजली का बिल पे करता है तो वो सारा महीना खाना नहीं खा सकता, अगर वो खाना खाता है तो महीने बाद बिजली का बिल नहीं पे कर सकता। मर तो वहीं रहे हैं ना। तो कर्जे आने के बाद तो टैक्सेस डबल अप हो जाएंगे, तो कैसे पे कर पाएंगे? क्या इस बात की गारंटी दे सकते हैं आप हमें? और दूसरी बात यह है कि उन्होंने तो अपनी शर्त रख दी कि आप बाहर से भी फंड नहीं ले सकते। भाई मतलब उन्होंने डायरेक्टली नहीं लेकिन इनडायरेक्टली तो ये बात कर ही दी ना कि आप बाहर से भी कर्जे नहीं लें। मतलब ये है कि ले दे के पाकिस्तान टोटली IMF पे डिपेंडेंट रहेगा। वो उसके पास ज़रिए माश और कोई नहीं होगा। भाई तुम लोग आओ हमारे आगे, हमारे दर पे आके झोलियाँ फैलाओ, हम तुम्हें भीख मांगो, हमारे पाँव पकड़ो, हम तुम्हें देंगे। भाई कब तक ये कर्ज़े ख़त्म हो जाएंगे, फिर दोबारा लेने जाएंगे, फिर दोबारा टैक्सेस होंगे। कहानी तो दिन ब दिन बढ़ती जाएगी, ख़त्म तो नहीं हो रही ना। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब से फिर सवाल छोटा सा यही है कि शहबाज शरीफ साहब, वज़ीर-ए-आज़म साहब, कहानी ये है कि जब कहानी टैक्सेस दिन ब दिन बढ़ते जाएंगे, जब आप मज़ीद कर्ज़े लेने के लिए जाएंगे, हम चलो मान लेते हैं इस कर्ज़े के आने के बाद थोड़ी सी कहानी सेट होती है, लेकिन हमारे सरों पर तो टैक्सों का बोझ बढ़ गया ना। लेकिन कहानी है कि ये तो कर्ज़े ख़त्म हो गए, अब क्या करें भाई? अब दूसरे कर्ज़े लेने जाएँ। जब दूसरे कर्ज़े लेने जाएंगे तो दोबारा से टैक्सेस डबल अप हो जाएंगे। तो भाई पिछले उतर नहीं रहे, दूसरे हमारे सरों पर चढ़ रहे हैं। मतलब ये है कि हालात हमारे ठीक नहीं हो रहे। हम दिन ब दिन आते हुए वक्त के साथ साथ दबते जा रहे हैं इस बोझ के नीचे, और एट द एंड क्या होना है कि हम उनकी ग़ुलामी में चले जाएंगे। और वो चाहते यही हैं
کہ یہ قوم ہمارے پاس آئے, ہمارے پیروں کے نیچے بیٹھے, ہم سے بھیک مانگے. اس کے علاوہ کوئی آپشن انہوں نے چھوڑا ہی نہیں آپ کے لیے. اب کیا ہوتا ہے کہ یہ ساری ڈیمانڈز انہوں نے کر دی. اب اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ان کو امید دلا چکے ہیں کہ ہم آپ سے جو قرضے لے کے جائیں گے, اس کے بعد ہم اپنے پروگرامز پہ لاہے عمل جو ہے ہمارا وہ اس کو ہم پورا کریں گے. ہمارے جو ہدف ہیں پڑے, ہمارے جو گولز ہیں پڑے, ہم ان کو اچیو کریں گے. کہانی یہ ہے کہ بھائی پاکستان میں اب تک جتنے بھی حکمران آ چکے ہیں کتنے قرضے لیے بھائی. بات یہ کرنے کی ہے کہ پہلے والے قرضے لیتے ہیں, اپنی جیبیں بھرتے ہیں, چلے جاتے ہیں. اب والے آئیں گے, قرضے لیں گے, اپنی جیبیں بھریں گے, چلے جائیں گے. پستا رہے گا, مرتا رہے گا, دبتا رہے گا, تو یہ غریب. بھائی ٹیکس تو غریب کی جیب سے جانا ہے نا. ابھی اچھا اب دوسری بات سنا تھا. سین یہ ہے کہ ہمیں منع کر دیا جی غیر ملکی فنڈنگ سے اجتناب کرنا ہے, دور رہنا ہے. ابھی ریسنٹلی کیا ہوا کہ ترکی میں زلزلہ آیا. پاکستانی ہیروز, گمنام ہیروز جو کہ سیٹلڈ ہیں آؤٹ آف کنٹریز میں, انہوں نے ترکی کے لیے فنڈ ریزنگ کی. سوال یہ ہے, ایک عاجزانہ سوال ہے آپ لوگوں سے اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے اور ان فنڈ ریزر سے کہ بھائی دنیا نظر آ رہی ہے, پاکستان کیوں نظر نہیں آ رہا؟ جس ملک میں تم پیدا ہوئے, جس ملک میں جوان ہوئے, اس کو چھوڑ کر تم ترقی کے لیے کہیں چلے گئے. ترقی کرنا بری بات نہیں, اچھی بات ہے, ترقی کریں, لیکن بھائی دھوتی والے ہو, دھوتی کو تو یاد رکھو. 3 پیس میں جا کے اوقات تو نہ بدلو اپنی, ٹھیک ہے نا. کہ جس دھوتی کے سہارے تمہارے باپ دادا نے تمہیں پال پوس کر بڑا کیا, تم 3 پیس کے چکر میں اس دھوتی کو بھول گئے ہو. دیکھیں نا, بات تو یہ ہے کہ تمہیں پوری دنیا یاد ہے. پاکستان کن حالات کا شکار ہے تمہیں وہ یاد نہیں ہے. پاکستان کس چکی میں پس رہا ہے تمہیں وہ یاد نہیں ہے. ایٹ دی اینڈ ایک ہی بات کروں گا کہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے اس قوم کے لیے وہ حل ڈھونڈا ہے جو ایک مڈل کلاس فیملی کا نوجوان اپنے حالات سے تنگ آ کر سرکاری نوکری کے لیے جاتا ہے یا کسی بھی نوکری کے لیے جاتا ہے, تو وہاں پہ ہمارے اعلیٰ افسران جو ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں کہ بھائی ہمیں اتنے پیسے لگیں گے, تمہاری نوکری پکی ہو جائے گی. بھائی پہلے سے وہ زیرو ہے بڑا, ٹھیک ہے, وہ تو بندہ پہلے سے زیرو ہے, تمہیں کہاں سے دے بھائی. تو سیم ایز لائک وہی کہانی ہے کہ شہباز شریف صاحب اس نوجوان کی طرح ہیں جو سرکاری نوکری ڈھونڈنے کے لیے جاتے ہیں اور اعلیٰ افسران جو ہیں اس کو کہتے ہیں کہ بھائی اتنے لگیں گے, تمہارا کام پکا ہے. بھائی کہانی یہ ہے کہ جو پیچھے فیملی شہباز شریف صاحب چھوڑ کر جا رہے ہیں, جن کے لیے وہ اتنی اسٹرگل کر کے جا رہے ہیں, بھائی حل ہے نا, حل ڈھونڈ ہے نا ایک فیملی کے لیے. یہ پاکستان ایک فیملی ہے نا, تو وہ بڑا ہو کے جا رہا ہے, اس فیملی کا حل ڈھونڈا ہے اس نے. حل کیا ڈھونڈا ہے؟ جو میں نے آپ کو بتایا جس طریقے سے کہ وہاں جا کے اس نے کہا ہے جی کہ اس طرح کا ہمارے ساتھ ہیلپ کر دیں تو کام پکا ہے. تو آگے سے انہوں نے ڈیمانڈز رکھتی ہیں کہ ہماری بھی یہ ڈیمانڈز ہیں تو تمہاری نوکری بھی پکی ہے. کہانی یہ ہے کہ بھائی فیملی تو پہلے سے زیرو ہے, وہ کہاں سے 40-50 لاکھ روپے لگا کے تمہاری سرکاری نوکری پکی کروائے گی؟ بھائی ایسا نہیں ہو سکتا. کہانی تو یہ ہے کہ وہ پچھلے والے جو بیٹھے ہیں پڑے, وہ پھر اپنے جسموں کو بیچیں, اپنی روح کو بیچیں جا کے کہیں, ٹھیک ہے, بے ضمیر ہو جائیں, غلط کام کرنا شروع کر دیں. کہانی یہ ہے کہ اگر وہ غلط کام بھی کرتے ہیں تو پھر یہی حکمران جو ہیں پڑے پھر کوئی پروگرامز بنائیں گے اور ان کے اوپر کوئی ادارے مسلط کر دیں گے, سیکیورٹی ادارے, اور ان کو انکاؤنٹرز میں مار دیں گے. پھر کہانی تو یہی آ بیٹھی ہے لے دے کے. کہانی یہ ہے کہ بھائی اس مسئلے کا کوئی حل نہیں ہے, خود ہی کچھ کرنا ہے, کوئی کچھ نہیں کرتا. بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر اگر ریشو دیکھی جائے چوریوں کی, ڈکیتیوں کی, تو بھائی وہ پیک پہ جا رہی ہے. اس کا ریزن کیا ہے؟ جب روزگار ہی نہیں ہے تو جوان کیا کرے گا؟ جوان یہی کرے گا کہ ڈکیتیاں کرے گا, چوریاں کرے گا. ایٹ دی اینڈ میں بس اب فائنل بات کرنے لگوں, وہ یہ کہ میری بس اعلیٰ حکام سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, وہ یہ ہے کہ جتنا فوکس, جتنا زور یہ قرضوں پہ دے رہے ہیں, اتنا ہی یہ نوجوان نسل کی گرومنگ پہ کر دیں, انوینشنز پہ کر دیں, اور ہماری مینوفیکچرنگ پہ کر دیں, تاکہ ہم جو ہمارے ملک میں جس طرح کے پوری دنیا جدید دور میں کام کری ہے, بھائی ہم کیوں ڈاؤن ورڈ جی رہے ہیں؟ ہمیں نہیں جینا بھائی, ہمیں بھی ان کی طرح سر اٹھا کے جینا ہے. تو ہماری نوجوان نسل کچھ کرنا چاہ رہی ہے اس ملک کے لیے, تو آپ سے خدا رہا ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ ان چیزوں پر فوکس کریں تاکہ یہ ملک کا سرمایہ جو ہم اس ٹائم اس مشکلات کی چکی میں پس رہا ہے, یہ ملک کے لیے کام میں آ جائے, ملک کے لیے فائدہ مند میں ہو. انشاءاللہ ہم حاضر ہوں گے ہماری اگلی ویڈیو کے ساتھ. تب تک ہمیں اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.